इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। सबसे पहले तो मैं सानिया मुश्तर आपको और आपके एहसास की टीम, सेक्रेटरी यूसुफ खान, आप सबको मैं खराज तहसीन आज पेश करता हूँ, क्योंकि जो वर्ल्ड बैंक की इस वक्त आपको एक एजाज़ दिया गया कि दुनिया के अंदर एहसास प्रोग्राम चौथा सबसे कामयाब प्रोग्राम समझा गया। ये कोविड के दौरान जो सेफ्टी नेट प्रोवाइड किया गया, जो दिया गया उस मुतासिर तबके को। जिस तरह हमें पता है कि कोरोना के अंदर जो सबसे लोग मुतासिर हुए वो चाहे अमीर मुल्क थे चाहे गरीब मुल्क थे। जो गरीब थे अमीर और गरीब मुल्कों में वो सबसे ज़्यादा मुतासिर हुए। दुनिया में जो गुर्बत है वो इस एक साल के अंदर मुख्तलिफ अंदाज़े लगाए जाते हैं, लेकिन करोड़ों लोग गुर्बत की लकीर के से नीचे चले गए। ये जो कोरोना के दौरान जो लॉकडाउन लगाए गए, लॉकडाउन का मतलब ये जब इकॉनमीज़ बंद की गई तो जो तबका सबसे ज़्यादा कमज़ोर था, दिहाड़ीदार थे, जो हर रोज़ पैसा कमाते थे तो बच्चों को खिलाते थे, अपने ख़ानदान को, या जो हफ्ते की कमाई करके बच्चों को खिलाते थे। तो जब इकॉनमी बंद हुई, जब मुल्क बंद किए गए लॉकडाउन में, तो इनको ये सबसे ज़्यादा मुतासिर हुए और दुनिया में सारी दुनिया में गुर्बत बढ़ी। तो इस वक्त जो जिन ममालिक ने जल्दी और सबसे तेज़ी से और शफाफियत से ये मुतासिर तबके की मदद की, उसमें वर्ल्ड बैंक के मुताबिक चौथे नंबर पर पाकिस्तान का एहसास प्रोग्राम था। तो मैं आज आपको फिर से इसकी खराज तहसीन पेश करता हूँ, क्योंकि अगर वो जिस तेज़ी से आप प्रोग्राम ना करते एहसास का, तो आज और भी बहुत बड़ी मुश्किलात हमारे कमज़ोर तबके को गुजारनी पड़नी थी। वैसे भी 25% हमारी जो आबादी है वो गुर्बत की लकीर से नीचे है। तो इसकी वजह से जो हमने जल्दी और आपने जो और फिर शफाफियत से, क्योंकि वो बड़ा, किसी ने ये नहीं कहा आज तक कि किसी को सियासी बुनियाद पे या फ़ायदा पहुँचाया हो या नुकसान पहुँचाया हो, ये किसी की तरफ से कंप्लेंट इसलिए नहीं आया क्योंकि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया और बेहतरीन तरीके से सब मुस्तहिक लोगों को इमदाद की गई। अब ये जो आज आपने प्रोग्राम लॉन्च किया है, इसकी बड़ी अहमियत है। इसकी दो वजह से अहमियत है। एक तो दुनिया में ये एक चीज़ साबित हो गई कि जब बैंकिंग सिस्टम के अंदर लोग आते हैं तो वो बैंकिंग सिस्टम के अंदर जैसे जैसे वो रजिस्टर होते हैं उस मुल्क में गुर्बत कम होनी शुरू हो जाती है। और दूसरा इसका जो पहलू वो ये है कि जब ख्वातीन की मदद की जाती है, जब उनको आप रोज़गार देते हैं या उनको जो इसका जो लफ्ज़ है फाइनेंशियल इंक्लूजन, उनको भी आप लेके आते हैं फाइनेंशियल सिस्टम के अंदर, तो वो उससे सबसे तेज़ी से गुर्बत कम होती है। और ये इसकी जो सानिया ने बताया भी कि और मुल्कों के अंदर भी, नाइजर में और कीनिया में और बांग्लादेश में, ये सब एक्सपेरिमेंट हो चुके हैं कि जब इनकी मदद करें, आप ख़वातीन को मेन स्ट्रीम में लेके आएँ, उनको ये जो आज मोबाइल वॉलेट यानी उनको भी बैंकिंग सिस्टम के अंदर लेके आएँ, तो वो फिर उनको अब कंट्रोल आ जाता है अपनी ज़िंदगी पे। वो पैसे बचा सकती हैं, वो फिर और बिजनेस शुरू कर सकती हैं। और जो हम एहसास प्रोग्राम के ज़रिए उनकी डायरेक्ट इमदाद करते हैं तो उसको वो फिर बेहतर इस्तेमाल कर सकती हैं। और ये जो आज आपने लॉन्च किया, इंशाअल्लाह जिस तरह बाकी आपके प्रोग्राम्स माशाअल्लाह ठीक चल रहे हैं, अच्छा चल रहे हैं, कामयाब हो रहे हैं, जो बड़ी देर प्लानिंग, 2 साल तो प्लानिंग में लगी थी, तो अब वो ज़मीन पे वो इम्प्लीमेंटेशन पे प्रोग्राम आ रहे हैं। तो इंशाअल्लाह ये जो आज हमने लॉन्च किया है ये फाइनेंशियल बचत अकाउंट,
انشاءاللہ اس کا بھی یہ بھی کامیاب ہوگا. میں کوئین میکسما کا نارویجن ایمبیسڈر میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کیونکہ انہوں نے خاص پاکستان آئی اور انہوں نے اس چیز میں ہماری مدد بھی کی اور اس کو پروموٹ بھی کیا, تو ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. میں آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کوئی بھی ملک ایک عظیم ملک نہیں بن سکتا جب تک وہ طبقہ جو پیچھے رہ گیا ہے, جو کمزور طبقہ ہے, جب تک وہ ان کو نظر انداز کرتا رہتا ہے وہ اوپر نہیں آ سکتا. کبھی بھی کوئی ملک ایک عظیم ملک نہیں بنا جدھر ایک چھوٹا سا جزیرہ ہو امیر لوگوں کا اور سمندر ہو غریب لوگوں کا. وہ کبھی بھی ملک عظیم ملک نہیں بن سکتا. اور ہمارا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی ریاست میں ثابت کر کے دکھایا تھا کہ پہلی دفعہ دنیا میں ایک ریاست نے ذمہ داری لی تھی اپنے کمزور طبقے کی, ایک فلاحی ریاست بنائی تھی, اور وہ دنیا اس چیز کی شاہد ہے, وٹنس ہے کہ اتنی تیزی سے کبھی کوئی قوم دنیا کی تاریخ میں اوپر نہیں آئی. اور وہ قوم نے پھر دنیا کی امامت کی کئی صدیوں کے لیے, اور اس کی جو بنیاد رکھی گئی تھی وہ مدینہ کی ریاست میں رکھی گئی تھی. ایک فلاحی ریاست بنائی تھی جس میں احساس تھا, جس میں رحم تھا, کمپیشن تھا, جس نے ہر بیواؤں, معذوروں کو, یتیموں کو, غریبوں کو اس نے اپنا بنایا تھا. اور وہ ہمارے لیے ہمیشہ, قرآن میں ہمیں حکم ہے کہ ان کی سنت پہ چلو, ان کی زندگی سے سیکھو. تو وہ ہمارے لیے ہمیشہ کے لیے مثال ہے کہ کوئی بھی قوم اس ماڈل پہ جب چلتی ہے وہ قوم اوپر آ جاتی ہے, چاہے وہ مسلمان ہو یا نہ ہو. اور جو دوسری ساتھ اس کے قانون کی بالادستی, قانون کی حکمرانی, قانون کے سامنے سب ایک برابر, یہ دو پرنسپلز رکھے گئے تھے اس ریاست میں. اور آج اگر آپ دنیا میں دیکھیں تو جو قوم اوپر گئی ہے وہ ان دو پرنسپلز پہ اوپر گئی ہے. چائنا بھی اگر آج ایک دنیا کی سب سے تیزی سے بڑھتی ہوئی ایک نیشن ہے, ایک قوم ہے جو کہ لگ رہا ہے کہ سب کو پیچھے چھوڑ جائے گی, تو اس نے ایک پالیسی بنائی تھی غربت کم کرنے کی. 70 کروڑ لوگوں کو اس نے غربت سے نکالا تھا 30 سالوں کے اندر, 35 سالوں میں. تو جب غربت کم ہوئی وہ قوم بھی اوپر چلی گئی. تو ہمارا بھی بالکل وہی ماڈل ہے کہ ہم پورا زور لگا رہے ہیں کہ اس ملک میں ہم اپنے کمزور طبقے کو اوپر اٹھائیں. اور اس سے ریلیونٹ ہے یہ جو آج موبائل والیٹ اور یہ جو ہم نے احساس بچت اکاؤنٹ خواتین کے لیے کیا ہے. اس کا مقصد ہی یہ ہے کہ ہمارے جو خواتین ہیں اور وہ کئی دفعہ پیچھے رہ جاتی ہیں, ان کے بینک اکاؤنٹس نہیں ہیں, ان کی مدد کی جائے, ان کو بھی مین اسٹریم میں لایا جائے. تو میں پھر سے آپ کو سر نشتر مبارک دیتا ہوں اس نئے انیشیٹو کے لیے. شکریہ. وزیر اعظم عمران خان جو کہ اسلام آباد میں اس وقت احساس سیونگ والیٹس کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے, ان کا کہنا تھا کہ کرونا کے باعث سے غریب ممالک زیادہ متاثر ہوئے.